बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, व्लॉग टाइम में आपको खुश आमदेद। नाजरीन, एक बार हज़रत अली की ज़िरा एक यहूदी ने चुरा ली, तो हज़रत अली अपना मुकदमा लेकर काज़ी वक्त के पास गए और कहा कि इस यहूदी ने मेरी ज़िरा चुरा ली है। तो काज़ी वक्त ने गवाहान पेश करने के लिए कहा कि आप साबित करें, गवाह देंगे ये आपकी ज़िरा है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अपने एक मुलाजिम की गवाही जो है वो पेश की कि ये दोनों मेरे गवाह हैं। तो काजी ने उनकी दोनों जो शहादतें थी उनको रिजेक्ट कर दिया, मुस्तरद कर दिया, ये कहकर कि एक ग़ुलाम की शहादत अपने आका के हक़ में और एक बेटे की शहादत अपने बाप के हक़ में काबिल कबूल नहीं है। तो हज़रत अली ने अपना मुकदमा जो था वो वापस ले लिया और ज़िरा जो थी उसका तकाज़ा भी जो है वो नहीं किया। तो इस वाक़े से मुतासर हो गए उस यहूदी ने वो ज़िरा भी वापस कर दी और वो मुसलमान भी हो गया कि कि इनका जो निज़ाम इंसाफ है वो मतलब कि इस कदर जो है वो अच्छा है और मुनासिब है कि एक साहिब हैसियत या एक अमीरुल मोमिनीन के आगे भी वो अपने इंसाफ के जो तकाज़े हैं उनको भूलता नहीं है। इसी तरह एक काजी को हज़रत अली ने माज़ूल कर दिया सिर्फ इस वजह से कि उसकी आवाज़ साइल की आवाज़ से ज़्यादा ऊंची हो जाती थी। और एक काजी को माज़ूल किया जब हज़रत अली उनकी अदालत में पेश हुए तो वो एहतरामन उठ के खड़ा हो गया। तो हज़रत अली ने उस शख्स को भी, उस काजी को भी माज़ूल कर दिया कि जो आदमी इस कदर जो है वो जानिबदारी का मुज़ाहरा करेगा तो अमीर वक्त के ख़िलाफ़ कैसे फ़ैसला दे सकता है वो। तो नाज़रीन, इन वाक़यात से अगर आप अपनी जो हमारी जो आला अदलिया है उसका अगर आप कंडक्ट देखें, उनका म्यार देखें कि एक मुलज़िम को जब अदालत में पेश किया गया तो उसको बाकायदा वेलकम किया गया और उसकी आमद को बड़ा खुश आइंद करार दिया गया और जाते हुए उसको बेस्ट ऑफ लक भी कहा गया। यानी कि ये जो म्यार है ये अदालतों का, ये म्यार कभी भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अदालतें जब तक न्यूट्रल नहीं होंगी उस वक्त तक जो तासुर है आवाम के बीच में वो यही जाएगा कि अदालतों ने जानिबदारी का मुज़ाहरा किया है। आप इसकी मिसाल ऐसे ही ले लेंगे जैसे इमरान खान कहते हैं कि मैं न्यूट्रल अंपायर लेके आया क्रिकेट में। उसकी वजह ये थी कि जो दूसरी जो हारने वाली जो टीम होती थी वो उसके जहन में ये शक रह जाता था कि हमारे साथ जो है वो नाइंसाफ़ी की गई है, हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसले दिए गए हैं अंपायर की तरफ से। तो जब न्यूट्रल हो जाता था तो ये शक जो होता था ये दूर हो जाता था। तो ये वो दोहरा म्यार है खान साहब का, क्योंकि वो अभी तक जो है वो न्यूट्रल और गैर न्यूट्रल इसी मखमसे में जो है वो उलझे हुए हैं। उनको समझ ही नहीं आती कि कहाँ पे जो है वो इस असूल के ऊपर स्टैंड करें कि मैं न्यूट्रल के हक़ में हूँ और कहाँ पे वो इस असूल के ऊपर स्टैंड करें कि न्यूट्रल तो जो है वो जानवर होता है। यानी कि वो जो है क्रिकेट में जो अंपायर ले गए वो जानवर अंपायर थे। तो इसी तरह अगर आप हमारे जो लोअर जो हमारी अदलिया है, मातहत अदलिया जिसको हम कहते हैं, जब सुप्रीम अदलिया का तासुर ये जाएगा किसी मुल्ज़िम के बारे में तो जो मातहत अदलिया है देखेंगे उसने क्या किया इस चीज़ से मुतासर हो गए। उसने खान साहब को सारे मुकदमात में ज़मानत तो जो है वो देनी थी। उन्होंने आगे मज़ीद 3 दिन या 2 दिन जो थे उसमें भी खान साहब को छूट दे दी कि अगर वो कोई भी क्राइम कमिट करते हैं तो उनके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा ही नहीं हो सकता। ये दुनिया की तारीख़ में आज तक कभी किसी अदलिया ने इस तरह का फ़ैसला नहीं दिया दुनिया में। यानी कि इतना भोंडा जो है वो कोई फ़ैसला कि आप मुकदमात जो मौजूदा मुकदमात हैं मुल्ज़िम के ऊपर उन पे तो ठीक है आप उसको रिलीफ दें, ज़मानतें उसकी ले लें। ये कह देना कि जी आगे 2 दिन भी ये कोई क्राइम करें तो इनके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा ना हो और इनको गिरफ़्तार न किया जाए, तो ये बहुत ही एक मज़ाक़ा ख़ेज़ फ़ैसला था और बड़ा अफसोसनाक फ़ैसला था इस लिहाज से। और इसके अलावा अगर आप देखें तो ये सारे लोग जो हैं ये हुक्मरानी के लिए एक कुछ जो हैं वो कुर्सी ना छोड़ने के लिए और
کچھ لوگ کرسی حاصل کرنے کے لیے اس حد تک پاکستان کو جو ہے وہ لے آئے ہیں، اس نہج کے اوپر لے آئے ہیں کہ اس کے دیوالیہ ہونے کا خطرہ جو ہے وہ روز بروز بڑھتا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں بھی ایک دفعہ حضرت علی اپنا ایک جوتا سی رہے تھے پھٹا پرانا، تو ایک شخص ان کے پاس آیا، تو حضرت علی نے اس کو پوچھا کہ یہ جو جوتا میں سی رہا ہوں تمہارے نزدیک اس کی کیا قدر و منزلت ہے؟ تو اس شخص نے دیکھا، اس نے کہا جی یہ تو آپ کا بہت ہی پرانا بسیدہ ہے، بہت ہی خستہ حال ہے یہ جوتا، تو اس کی کیا قدر و منزلت ہوگی، اس کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ اس جوتے سے بھی کم تر میں جانتا ہوں حکمرانی کو، اقتدار کو، یعنی کہ اقتدار کی ویلیو حضرت علی کے نزدیک اس خستہ اور پھٹے پرانے جوتے سے بھی کم تر تھی، جس کے لیے آج ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ایک دوسرے کو گالیاں بھی دیتے ہیں، ایک دوسرے کو برا بھلا بھی کہتے ہیں، اور انتقام میں اس حد تک جو ہے وہ چلے جاتے ہیں کہ ان کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ یہ کیا کر رہے ہیں، جبکہ ان کا جو مقصد ہوتا ہے وہ ہے عوام کی خدمت کرنا۔ عوام کی خدمت کرنے کے لیے کبھی بھی آپ کو کرسی کی ضرورت نہیں ہے، عوام کی خدمت آپ نے کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرنی ہے، اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے کرنی ہے۔ آپ حکمرانی کی کرسی تک پہنچنے کے لیے اتنا پیسہ آپ لگا دیتے ہیں کہ میں جب پرائم منسٹر بنوں گا تبھی جا کے میں لوگوں کی خدمت کروں گا، اور خدمت کہاں سے کرے گا؟ قومی خزانے سے، یعنی کہ جو اس کے پاس اپنا پیسہ ہے، جو اپنے فنڈ ہیں، وہ اس نے لگانے اپنی پارٹی کے اوپر یا الیکشنوں تک پہنچنے کے لیے، جلسے جلوسوں میں جس طرح کروڑوں روپیہ جو ہے یہ استعمال کرتے ہیں، سرکاری مشینری بھی جو ہے اس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے صرف اقتدار تک پہنچنے کے لیے، عوام کی خدمت کے لیے نہیں۔ عوام کی خدمت کرنے کے لیے آپ عبدالستار ایدھی بھی بن سکتے ہیں۔ عبدالستار ایدھی کی زندگی آپ کے سامنے ہے، بہت ہی سادگی کے ساتھ انہوں نے اپنی زندگی گزاری، اور فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے لوگوں کے لیے ہی پیسے مانگتا تھا، فٹ پاتھ پہ کبھی کشکول لیے ہوئے تو 1 روپیہ 2 روپیہ 50 روپے 100 روپے اکٹھا کر کے اس نے ایک اتنا بڑا ادارہ بنایا کہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اس کا نام جو ہے وہ درج ہے۔ تو یہ بالکل یہ جو کہتے ہیں کہ جی ہم عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، یہ کوئی عوام کی خدمت نہیں ہے۔ عوام کی خدمت آپ نے کرنی ہے تو آپ اپنے پیسوں سے بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے اس کی جزا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے لینی ہے۔ یہ کوئی فرض نہیں ہے آپ کے اوپر کہ آپ اپنے پیسے، اب کروڑوں روپے کی جو ہے وہ لوگ ٹکٹیں خریدتے ہیں، اور کروڑوں 5 کروڑ 10 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ جو سننے میں جیسے آتا ہے، اتنے پیسے آخر انہوں نے وصول بھی تو کرنے ہیں نا۔ جب وہ ایم پی اے بن جائیں گے یا ایم این اے بنیں گے تو وہ یہ پیسے جو ہے وہ وصول کیسے کریں گے؟ تو یہ ایک کاروبار ہے، یہ ایک انویسٹمنٹ ہوتی ہے۔ آپ انویسٹمنٹ جو ہے آخر کوئی آدمی پرافٹ کے لیے کرتا ہے نا کہیں پہ انویسٹمنٹ، تو یہ ایک قسم کی ایک سرمایہ کاری ہوتی ہے، تو یہ کوئی خدمت نہیں ہے۔ لہٰذا آپ ان کو جو ہے وہ ڈسکریج کریں، ان کی حوصلہ شکنی کریں ایسے عناصر کی، اور ان کو تاکہ احساس ہو کہ اگر ہم نے عوام کی خدمت ہی کرنی ہے تو اپنے پیسوں سے ہم کیوں نہ کریں۔ تو آج کا وی لاگ دیکھنے کا بہت شکریہ، اگلے وی لاگ کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔